हम आज की उर्दू पॉडकास्ट में जो सवाल व जवाब का सिलसिला जो है वो शुरू करते हैं। और इस उर्दू पॉडकास्ट के इस हिस्से में हम हमारे मेहमान से जो है उनके पस मंज़र के बारे में जानते हैं और अफ़साने और फ़िक्शन के ताल्लुक से उनके नज़रियात और उनके ज़िंदगी के तजुर्बात, एहसासात और मुशाहिदात को जानने का ये एक तरीका है कि हम उनसे कुछ सवालात करते हैं, जिसके ज़रिए उनकी जो बातें हैं वो हम हमारे देखने और सुनने वालों तक पहुंचाने की कोशिश करते हैं। तो इस पॉडकास्ट का जो पहला सवाल है वो दरअसल हमारे मेहमान के उनके पस मंज़र के ताल्लुक से होता है। तो मैडम, मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आप किस शहर में पैदा हुए और आपने कहाँ पर परवरिश पाई? साथ ही आपका तालीमी पस मंज़र और अपने जो पेशे के ताल्लुक से भी जो है वो हमारे देखने और सुनने वालों को बताइए। बहुत तवील सवाल है, मैं मुख्तसर बताती हूँ आपको। मेरी मेरी पैदाइश गुंटूर आंध्र प्रदेश, गुंटूर डिस्ट्रिक्ट है ये, गुंटूर आंध्र प्रदेश में हुई। और मेरे वालिदैन दोनों वहीं के हैं, गुंटूर डिस्ट्रिक्ट के ही हैं। मैं कुछ 5-6 महीनों की थी, उस वक्त हमारे वालिदैन बम्बई आ गए। वालिद साहब पहले आ गए थे, यहाँ वहाँ भी बिजनेस था उनका। यहाँ उस वक्त मुंबई का बड़ा क्रेज होता था। आज भी कुछ लोगों को लगता है कि मुंबई देखें, एक बार देख लें। उसी तरह शायद बिजनेस के सिलसिले में कुछ सिलसिले ऐसे जुड़े कि वो आ गए हमारे वालिद साहब, और बाद में वालदा हम लोगों को लेकर आ गई। और यहाँ मैं पली बढ़ी, आते जाते रहते थे। हम लोगों ने वो कल्चर भी देखा। हमारे घर वालों से बात करते हुए दक्कनी जबान से हमारा बहुत दिल का रिश्ता है, आंध्र के और दक्कनी जबान से। यहाँ पढ़ाई की शुरू में मुझे किसी इंग्लिश स्कूल में, जैसे हमारे बड़ी बहन और तो भाई भी हमारे वही थे, तो ये अच्छा हुआ कि मुझे उर्दू स्कूल में मैं कंटिन्यू नहीं कर पाई, क्योंकि घर बदल गया और हम लोग इमामबाड़ा स्कूल के करीब आ गए, भिंडी बाजार पर। वहाँ हम लोग मुझे स्कूल में मैं पढ़ने लगी। इमामबाड़ा में मैंने 8वीं तक पढ़ाई की, जहाँ रफिया शबनम आबदी आपा के शौहर अख्तर शोला सब ने भी हमें पढ़ाया, और अच्छी पढ़ाई भी हमारी वहाँ। और घर में माहौल तो था ही, वालिद साहब हमारे ग्रेजुएट थे, और घर में बहुत पढ़ाई का माहौल था हमारे घर। आपको पता है साउथ में बहुत ज़्यादा, जनूबी हिंद में पढ़ाई को बहुत अहमियत देते हैं। तो पहले से, मतलब अब तो सभी जगह देते हैं। जो नागपाड़े पर स्कूल है बम्बई में, वहीं पर पढ़ाई की। उसके बाद सोफिया कॉलेज में मैंने, जो लड़कियों का कॉलेज है, अंजुमन स्कूल भी लड़कियों का, मैंने ज़्यादातर लड़कियों के स्कूल कॉलेज में ही पढ़ाई की। सोफिया कॉलेज में वहाँ मैंने ग्रेजुएशन भी किया। फसी अहमद सिद्दीकी सर ने हमें उर्दू वहाँ खास तौर पर पढ़ाई, और बाद में और फारसी भी पढ़ी। खैरुन्निसा मेहदी, बाकर मेहदी साहब की जो बेगम साहिबा हमारी मैडम थी, सबके मोहब्बत और बहुत ज़्यादा केयर में हम लोग, मुझे लगता है कि बहुत केयर में हम लोग पले बढ़े, घर से और स्कूल कॉलेज से भी। उसके बाद यूनिवर्सिटी ज्वाइन की मैंने, एमए ज्वाइन किया, और मेरी शादी हो गई, मैं खपोली आ गई। मैं बाइकला में थी उस वक्त, और बाइकला से मैं खपोली आ गई। खपोली जो है वो बॉम्बे का एक हिस्सा है, मुंबई का, और ये खंडाला लोनावला से बस वहीं उसी के गेट पर है, खंडाला के गेट पर है समझिए। हमारे यहाँ से खंडाला घाट शुरू होता है, जो लोनावला जाता है उसके आगे पूना साइड जाता है। तो मैंने, चूंकि शादी के बाद में एमए उर्दू में मैंने मुकम्मल किया, फारसी और उर्दू से मैंने बीए किया था, और स्कूल में भी 5 ज़बानें थी, मराठी और हिंदी भी पढ़ी हमने, इंग्लिश के अलावा। यहाँ आने के बाद जब मैंने पूरा मुकम्मल किया पढ़ाई, एमए कर ली, तो बुरहानी कॉलेज का एक एडवर्टाइजमेंट आया था पोस्ट बॉक्स से, पता नहीं था बुरहानी कॉलेज है। मैंने अप्लाई कर लिया था उस वक्त, क्योंकि मेरे शौहर बाहर जाना चाहते थे, तो उन्होंने कहा कि मैं 1-2 साल बाहर ट्राई कर लेता हूँ, 1 साल ट्राई कर लेता हूँ, तो तुम तब तक चाहो तो कर लो जॉब। मेरी वालदा का घर वहीं था, बुरहानी कॉलेज के करीबी बाइकला में। मैंने वो काम शुरू किया, एज ए उर्दू लेक्चरर सीनियर कॉलेज में शुरू किया। एमए करते ही मैंने शुरू किया। उसके बाद इन्होंने इरादा चेंज कर लिया, क्योंकि उनको लगा मैं ये, वो तो एक क्रेज़ रहता है बाहर जाने का, लेकिन बाद में उनको एहसास हुआ कि फैमिली छोड़कर जाने वाली जैसी कोई बात नहीं है बाहर जाके काम करने में। तो उन्होंने जब रोक दिया, तो मैं वापस आ गई। हालांकि बुरहानी कॉलेज में मेरे लिए बहुत स्कोप था, डॉक्टर आदम शेख थे वहाँ, और बहुत
بہت سارے اسکوپس تھے، لیکن میں چاہتی تھی میں اپنی فیملی میں ہی رہوں اور میرے بچے بھی جو ہیں وہ فیملی میں ہی پلے بڑھے ہیں اور بہت جڑیں ہیں ہماری. بہرحال یہاں جب میں آئی ہمارے پرنسپل نے بلایا، یہاں کے جو نیا کالج کھلا ہوا تھا 5-6 سال پہلے KMC کالج، وہاں مجھے بلایا اور انہوں نے مجھے اردو کے لیے اپوائنٹ کرنے کے لیے لیٹر دیا. لیکن یہاں قریب 3 مسلمانوں کے گاؤں ہیں جہاں پر ایک 10ویں تک اسکول بھی ہے، اردو اسکول، اور اب تو بہت سارے اسکول ہو گئے ہیں، 10ویں تک بھی اسکول دوسرا بھی آ گیا ہے، ہمارے گھر کے قریب ہی ہے. اس وقت ایک ہی اسکول تھا تو سر نے کہا کہ ہم جونیئر کالج سے ایشو کریں گے. تو میں وہاں ڈگری کالج میں پڑھا رہی تھی، برہانی کالج میں، لیکن میرے لیے بہت ضروری تھا کہ میں ذہنی غذا کی مجھے بہت ضرورت تھی. میں بہت سارا زیور، بہت اچھے اچھے کپڑوں اور وہ ساری چیزیں جو ہے میرے لیے دھن دولت میرے لیے معنی نہیں رکھتا، میرے لیے ذہنی غذا میرے لیے بہت ضروری تھی. میں نے کہا جو بھی ہے وہ میں کر لوں، لیکن اسکول کی زندگی میں نہیں چاہتی تھی. اسکول میں بہت سارا وقت گزرتا ہے اور میں فیملی کو سنبھالتے ہوئے وہ نہیں کر پاتی تھی، اس وجہ سے نہیں چاہتی تھی میں. تو بہرحال کالج میں مجھے بلایا گیا، وہاں ہم نے اردو کے لیے بہت تلاش کی بچوں کی. لیکن وہ اس زمانے میں شاید آج بھی شاید اسی طرح ہے، لیکن اس زمانے میں تو ایسا تھا آرٹس میں، اور خاص طور پر ہمارے کالج کے آرٹس کے بچوں کے بارے میں یا کیا پتا تھا کیا تھا کہ وہاں کے لوگوں نے کہا ہم لوگ اپنے بچوں کو، پریکٹیکل لوگ ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو بھینسیں چروائیں گے، کھیتی کروائیں گے. اس وقت کھیتی بہت ہوتی تھی، اب تو بہت سے لوگ باہر چلے گئے. اور یا ہم لوگ پروفیشنل کورس کروائیں گے، DED کے لیے بھیجیں گے، لیکن ہم لوگ آرٹس میں نہیں بھیجیں گے. اس طرح سے میں 5 بچے جٹا نہیں سکی، ورنہ ہمارے یہاں پورا فل فلیج میں MA تک ہو جاتا اردو ڈپارٹمنٹ. تو سر نے کہا کہ اب میں آپ کو چونکہ اردو کے بچے نہیں جمع کر پائے اور اسی سال مجھے شروع کرنا ہے، تو انہوں نے کہا میں آپ اردو نہیں تو اردو کی بہن ہندی میں آپ MA کیجیے، آپ پہلے جوائن کر لیجیے. میں نے پہلے جوائن کیا، بعد میں نے ہندی میں MA کیا. بعد میں وہ چونکہ نیا کالج تھا تو ان کو انگلش میں بھی لیکچرر کی ضرورت تھی، تو انہوں نے کہا انگلش میں بھی MA کر لو. تو پھر وہ حالانکہ وہ بڑے مشکل دن ہوتے ہیں جب بچے چھوٹے چھوٹے ہوتے ہیں اور ہمارا ذہن جو ہے ہواؤں سے باتیں کرتا رہتا ہے. ہم بہت کچھ لکھنا چاہتے ہیں، بہت کچھ پڑھنا چاہتے ہیں، ذہن بہت ایکٹیو رہتا ہے، اب بھی ہے الحمدللہ. لیکن اس وقت ایسا لگتا تھا کہ بہت کچھ لکھیں، بہت کچھ پڑھیں، اور یہ سارے کام اس بہانے سے ہم نے پڑھائی بھی کی. تو یہ MA انگلش میں بھی ہو گیا. پھر میں نے PhD بھی جوائن کر لیا اور یہ بھی سارا کچھ ہو گیا. ایجوکیشن ڈگری کے لیے میں نے PhD کے بعد میں اس کو چھوڑ دیا، ڈگری کے نیت سے اب نہیں کرنا مجھے. میں پڑھتی ہوں، پڑھنے کا مجھے شوق ہے، میرے لیے وہ خوراک ہے، بس اس طرح سے. تو یہاں پر میں نے جاب کی، تو میں نے 30-31 سال میں نے اس کالج میں پڑھایا ہے. میں نے MA میں بھی پڑھایا، پھر PhD گائیڈ بھی بنی میں. تو ایسے کوئی خواہش بچی نہیں جو ایجوکیشن لائن میں میری رہ گئی تھی. مجھے پرنسپل شپ کا آفر تھا، میں نے کہا میں نہیں بن سکتی پرنسپل، کیونکہ ریحان کوثر صاحب کتنے مصروف رہتے ہیں مجھے معلوم ہے. پرنسپل شپ مطلب بہت مشکل، بہت ساری رسپانسبلٹیز، بہت ذمہ داریاں. میں نے کہا نہیں بھائی، میں پرنسپل نہیں بنوں گی. میں اب جب تک میرے پوتا پوتی بھی آ گئے تھے چھوٹے چھوٹے، جلدی شادی ہم لوگ کر دیتے ہیں، تو وہ بیٹے نے بھی کہا کہ اب گھر میں بیٹھ کر اپنا کام بھی کرو اور بچے دروازے سے باہر نہ جائے، ان کے ساتھ انجوائے کرو. تو یہ میں اب مختلف زندگی جیتی ہوں، لیکن میں اب بھی اسٹوڈنٹس کی مدد کرتی ہوں جو PhD کرتے ہیں، جو MA کرتے ہیں، اردو ہندی میں کسی زبان میں بھی، کیونکہ زبان تو کوئی بیریئر ہے ہی نہیں، کوئی رکاوٹ نہیں. ہم لوگ جب ہم کسی کی مدد کرتے ہیں تو یقیناً ہمارا اپنا گروتھ ہوتا ہے، ہم آگے بڑھتے ہیں. جی. تو آپ کی پیدائش جو ہے آندھرا پردیش میں ہوئی اور جی. آپ کی زندگی مہاراشٹر میں بیتی. جی. میں نے جو مشاہدہ کیا ہے، جہاں تک میرا خیال ہے کہ مہاراشٹر یا مراٹھا اور مہاراشٹر کا جتنا آپ نے اپنے افسانوں میں، اپنے کہانیوں میں یا ناول میں آپ نے جس طرح اس کو پیش کیا ہے، تو اس حساب سے میرے خیال سے مراٹھا اور مہاراشٹر کے لیے آپ نے بہت زیادہ اردو میں جو ہے کام کیا ہے. آپ نے ہمارے مہاراشٹر کو نہ تو صرف ہندوستان میں بلکہ پورے اردو دنیا میں جو ہے آپ نے جو ہے اسے پیش کیا ہے. تو یہ شکریہ. ہمارے لیے بہت ہی مطلب فخر کی بات ہے کہ مہاراشٹر کو جس طریقے سے آپ نے اپنے کرداروں سے یا اپنے جو کہانیوں سے، افسانوں سے آپ نے جو پیش کیا ہے، وہ واقعی میں قابل تعریف ہے اور لاجواب بات ہے. تو بہرحال شکریہ. آپ کا لکھنے کا جو سفر ہے وہ
मतलब लिखने का जो शौक आप में पैदा हुआ, तो वो किस तरह, कौन उसके मुहर्रिक रहे, और पहला अफसाना कब और कैसे लिखा आपने? बचपन से ही कुछ चीज़ें, सभी बच्चे जो हैं कहानियाँ सुनते हैं, कहानियाँ पढ़ते हैं। हमारे घर में वही रसाले आते थे जो कुछ अदबी, कुछ नीम अदबी रसाले जो बहुत मशहूर थे, शमा, रूबी, 20वीं सदी और कहकशां और इस तरह की, और अखबार भी कुछ लाती थी हमारी वालदा। जब जाती थी बाजार तो बहुत सारे अखबार और मैगजीन उठा के लाती थी। तो ये तो रेगुलर थे हमारे यहाँ, बहुत बहुत सारे रसाले तो घर में ही हर महीने आते ही थे। और बाकी अखबार भी लाती थी। वालदा को शौक था, नानी को शौक था। मैंने तो दादा दादी को देखा नहीं और नाना को भी नहीं देखा। हमारी नानी आती जाती थी क्योंकि वो बहुत छोटी 18 साल की उम्र में बेवा हो गई थी। तो वो, उनकी 2 ही बेटियां थी, तो वो कभी यहाँ आती थी, कभी वो आंध्रा में हमारी खाला के पास रहती थी। तो इन लोगों का जो शौक था कहानियां पढ़ने का, और कहानियां लिखते भी थे ये लोग। कहानियां लिखती थी, शायरी होती थी उनकी डायरियों में। हमारी वालदा तो रोज डायरी लिखती थी और फाड़ देती थी, मेरी जिंदगी के लोगों को पढ़ने, मैं मर जाऊं तो फिर मेरी जिंदगी जो है वो बिल्कुल सामने आ जाएगी लोगों के। वरना उनका जो तरीका था बहुत अच्छा था। हमारे वालिद साहब ने बचपन से समझ लिया था कि मैं शायद इसमें हूँ। तो उन्होंने शुरू से ही मुझे, सबको ही, हमारे बच्चों को, सब भाई बहनों को बोलते थे, कहानियां सुनाते थे। और कहानी सुनाने के, नानी भी सुनाती थी, वालदा सुनाती थी, और पढ़ते थे बहुत शौक से। और आपको पता है, सारे हमारे घर वाले कहानियां पढ़ते थे और मैं शायरी सबसे पहले पढ़ती थी। और हमारी वालदा बहुत हंसती थी कि शायरी भी कोई पढ़ता है। हालांकि वो शायरी लिखती थी, नज़में वगैरह, लेकिन वो शायरी सबसे पहले मैं पढ़ती थी, जबकि कहानियां वो लोग, मैं बाद में कहानियां पढ़ती थी। तो बहरहाल ये वालिद साहब हमारे बहुत, हमको हौसला अफजाई हमारी बहुत रहती थी उनसे। वो कहानियां बोलते थे, ऐसे ही बोलते थे। कभी कभी वो, पता नहीं उनके जहन में मेरे लिए खासतौर पर क्या था, कि वो कहते थे, लहसन है देखो ये, इसकी कहानी लिखो। ये कुर्सी है, इसकी कहानी लिखो। मतलब वो चाहते थे कि मैं क्रिएटिव बनूं, ज्यादा तख्लीकियत पैदा हो। तो जल्दी गुजर गए वो। मैं 18-19 साल की होंगी जब वो गुजर गए। इन्हें ग्रेजुएशन में जब एडमिशन हुआ मेरा, उन्होंने ही करवा दिया बीए में एडमिशन। और उनका उसके बाद में उन्होंने कहा मुझसे कि साइंस तुम्हारे, साइंस में मिल जाता है एडमिशन। प्रिंसिपल ने भी कहा, साइंस में एडमिशन आराम से मिल रहा था मुझे, लेकिन हमारे वो लाइन मत लो तुम, क्योंकि एक तो ये कि ज्यादातर मुस्लिम घरानों में खासतौर पर, दूसरे घरानों में भी काम करने के लिए जो है, बहुत से घरों में, और मुस्लिम घरों में तो बहुत ज्यादा ही बंधन और ज्यादा थे पहले। कैसे करेंगी लड़कियां काम? तो इसलिए तुम अपने शौक जो है ना, अपनी ताकत जो है, अपनी काबिलियत जो है लिखने में लगाओ। तुम ये तुम्हारे लिए अच्छी लाइन है, उर्दू लो। मुझे उर्दू स्पेशल में रखा, हालांकि बहुत से सब्जेक्ट होते हैं, नफ्सियात भी होते हैं, हिस्ट्री, जोग्राफी, बहुत से सब्जेक्ट होते हैं। फारसी भी था हमारे लिए, हिंदी था, इंग्लिश, उर्दू, ये 4 जबानें और दूसरी चीजें थी। तो ये चीजें जो है वो बहुत फर्क पड़ता है। हमारे उस्तादों ने हम जिस तरह से हमारी जहनी एक परवरिश की। रफिया आपा, जब हमारी रफिया शबनम आबदी, जब हमारे आपा जब हमारे क्लास में आती थी, तारीख पढ़ाती थी, लेकिन अपनी कहानियां भी सुनाती थी। तो ये पता नहीं कौन कौन हमारे जहन पर इनका असर होता है। खुद मेरा जहन भी ऐसी था। मैं छोटे छोटे बच्चों को जमा करती थी, उनको कहानियां सुनाती थी। कभी कभी मेरी कहानियां बहुत लंबी भी हो जाती थी, क्योंकि मैं उसको बहुत बढ़ा चढ़ा कर बहुत सारी चीजें मैं, मतलब अगर जंगल में गए तो जंगल को बहुत उसको बताया कि कहाँ फूल है, कहाँ पौधे हैं, या किसी को इस तरह से मैं खो जाती थी कहानियां कहने में भी। और मुझे सुनना भी अच्छा लगता था, आज भी सुनना अच्छा लगता है। और ये शौक बचपन से है। लेकिन लाइन लाइन कैसे मिलती है हमें? एक, एक किसी की नज्म आई थी, रिश्ता दरकार है। और वो मजाकिया नज्म थी कि एक लड़के को लड़की की जरूरत है और ऐसे ऐसे है। उसमें कुछ मजाक वजाक था। तो मुझे भी कुछ सूझी, मैंने भी लिखी एक नज्म उसके जवाब में। तो वो जो नज्म थी वो इतनी लोगों को अच्छी लगी कि वहाँ सरदार इरफान थे एडिटर। तो उन्होंने मुझे मालूम करके, उनके हमारे कॉलेज की एक लड़की भी पढ़ती वहाँ काम करती थी, तो मालूम करके, रेहाना बस्ती वाला, और उनसे पता करके मैं मुझ तक पहुंचे वो। और मुझे टीवी के सुधा चोपड़ा का प्रोग्राम होता था, युव दर्शन, फारूक शेख का उसमें निजामत होती थी। उसमें बुलाया और मुशायरों में, और एक की जगह 2 मुशायरे करवाए। और इस तरह से फिर मैं स्टेज पे भी बुलाई गई, और फिर मैं लिख तो रही थी मैं। लेकिन मेरा पहला अफसाना, जो नज़में मेरी छपने लगी थी इनकलाब में, कुछ थोड़ी पता होता है हम लोगों को कहाँ छपना चाहिए, क्या करना चाहिए, उस तरह का कोई बैकग्राउंड नहीं था मेरा। तो फिर वो 20वीं सदी घर में आती थी, 20वीं सदी में भेजा, तो 20वीं सदी वालों ने बहुत कुछ इससे उसको छापा। लेकिन कितने सारे खत आए, लेकिन वो थोड़ी समझ में आता कि किसका खत कौन सा है।
کون ہے کیا ہے کچھ معلوم نہیں. بس اپنے طور پر جو ہے وہ رہنما جو ہے وہ زمانہ تھا, حالات تھے, کتابیں تھیں, اور بہت بعد میں کچھ لوگوں سے ملاقات ہوئی, جیسے شاعر کے افتخار امام صدیقی صاحب اور نعمان صدیقی صاحب, یہ لوگ, ان لوگوں نے کچھ بہت رہنمائی کی. اور بعد میں جب ہم آتے ہیں لائن میں تو اور بھی بہت سے لوگ ہیں جن کا, مجھے پہلی کتاب جب میری شعری مجموعہ آیا تھا انگاروں کے پھول 96 میں, تو مجھے پتا نہیں تھا کہ اس کو تبصروں کے لیے بھیجنا ہے. اس طرح میرا کبھی دھیان نہیں گیا, وہ کتابیں رہ گئی. انہوں نے مجھ سے کہا تھا, قتیل راجستھانی صاحب تھے, ادارہ فکر و فن سے, ان کا ایک میگزین آتا تھا, انہوں نے کہا تھا مجھے کہ غزل والوں کو دینا, غزل گاتے ہیں جو وہ گائیں گے, اس میں بہت اس طرح کی بات ہے. بس وہ بات بعد میں سمجھ میں آیا. اس لیے میں جو بھی میرے پاس آتا ہے مجھ سے پوچھتا ہے کہ کیسے آگے جائیں, کیسے لکھیں, کہاں چھپیں, میں خود ہی گائیڈ کرتی ہوں. میں چاہتی ہوں کہ جو چیزیں ہم لوگوں کو ایک لمبی عمر کے بعد, ایک لمبے وقت کے بعد میں ملی, وہ ایسا دوسروں کے ساتھ نہ ہو. میں دیتی رہتی ہوں, ای میل آئی ڈی بھی دیتی ہوں, میں راستہ بھی بتاتی ہوں. میں چاہتی ہوں کہ سب لکھیں, کیونکہ لکھنا تو سب کو آتا ہے, کیونکہ خیال تو سب کے پاس ہے, کہانی سب کے پاس ہے, سب دیکھ رہے ہیں, سب مشاہدہ کر رہے ہیں. جی صحیح بات ہے, کہانی تو سب کے پاس ہے, بس لکھنے کا ایک طریقہ آنا چاہیے, لکھنے کا انداز ہونا چاہیے, اور اس میں تخلیقیت ہونا چاہیے. ورنہ کہانی تو بہت اچھی بات کہی, کہانی تو سب کے آس پاس ہوتی ہے, سب کے پاس ہوتی ہے. تو بہرحال تخلیقی عمل کے بارے میں افسانہ لکھنے کا آپ کا جو طریقہ ہے, طریقہ کار کیا جی, ہے؟ کیا کوئی خاص وقت یا ماحول ہوتا ہے جب آپ لکھتے ہیں؟ تو سب کا ایک الگ الگ انداز ہوتا ہے, الگ الگ طریقہ ہوتا ہے. تو آپ کا طریقہ کیا ہے, اور آپ کس ماحول میں, یا کوئی خاص ماحول ہوتا ہے جب لکھتے ہیں آپ؟ ماحول تو میرے اندر بنتا رہتا ہے, ہم سب کے اندر بنتا رہتا ہے ماحول. جب ہم کوئی کہانی یا کوئی انسان یا کوئی کسی کے حالات یا کوئی قصہ یا کوئی حادثہ, کوئی چیز ہمارے سامنے ہوتی ہے, یا ہم سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں یا ہم دیکھتے ہیں, تو جو چیز ہم کو ٹچ کرتی ہے, جو محسوس ہوتی ہے بہت, وہ ہمارے اندر چلتی رہتی ہے. تو وہ 90% کام تو ہمارے اندر چلتا رہتا ہے ذہن میں. بیٹھ کر لکھنے کے لیے اتنا وقت ہی نہیں ہوتا, پہلے تو اور بھی زیادہ نہیں ہوتا تھا. تو کیونکہ بچوں کو پڑھانا بھی تو ذمہ داری ہماری ہوتی ہے, بہت ساری ذمہ داریاں ہوتی ہیں, اور سسرال کے ساتھ اور گاؤں, اپنے شہر آس پاس کے لوگوں کے ساتھ ذمہ داری ہوتی ہے. ان کے اچھے برے میں بھی کھڑا ہونا پڑتا ہے, جانا پڑتا ہے. اور انسان کو تو نارمل زندگی جیتے ہوئے اپنا تھوڑا وقت نکالنا ہوتا ہے. تو 90% میرا کام اب بھی, مجھے لگتا ہے کہ 90%, 90% کام میرے ذہن میں چلتا رہتا ہے. کہانیاں چلتی رہتی ہیں, سوچ چلتی رہتی ہے کہانیوں کو, وہ اسی طرف میرا ذہن رہتا ہے جب تک کہ وہ پیپر پر نہیں اتر جاتی. پیپر پر اتارنے کا عمل تو بہت کم ہوتا ہے. جیسے ناول تو میں نے, جو پہلا ناول کہانی کوئی سنا متاشا جو ہے, میں نے 25 دن میں ڈکٹیشن دے دیا تھا, کیونکہ میرے لکھنے کو وقت نہیں ہوتا تھا. لکھنے بیٹھو تو کوئی نہ کوئی آواز دیتا ہے, تو وہ پھر میرے شوہر نے کہا, نواب صاحب نے, اسلم نواب صاحب نے, کہ تم کسی کو رکھ لو. تو اس طرح سے میں نے پی ایچ ڈی بھی کمپلیٹ کی. 5-6-7 پیجز اگر روز میں لکھوا لوں تو میرا کام ہو گیا کتاب کا. تو یہ ایک ہوتا ہے کہ میرے ذہن میں بہت چیزیں بہت دنوں تک بھی چلتی ہیں. کبھی کبھی میں کسی چیز کے لیے میں تڑپتی بھی رہتی ہوں کہ کیا کروں میں, کیونکہ میرا ایک میں مثال دیتی ہوں. ایک اسٹوڈنٹ تھا میرا, اور اس لڑکے کو ایڈز ہو گیا تھا, اور مجھے نہیں پتا تھا ایڈز ہو گیا. مجھے یہ پتا تھا کہ اس نے کھانا پینا بند کر دیا, اور گھر والے اس پر دھیان نہیں دیتے ہیں. تو غریب لڑکا تھا, میں گئی بچوں کو لے کر جھونپڑ پٹی میں, اس کو لے کر آٹو میں ڈاکٹر کے پاس لے گئے. ڈاکٹر کے پاس پیپر وغیرہ دیکھے تو ڈاکٹر نے کہا, بھائی آپ اس میں مت جائیے, یہ تو لڑکا ایڈز والا ہے, تو اس میں مت جائیے. لوگ بدنام کرتے ہیں یا ہوتے ہیں یا پتہ نہیں, اب زمانہ تھوڑا بدلا, یہ 15-20 سال پرانی بات ہے. تو وہ لڑکا جو ہے, 15 سال تو ہو گئے اس کو, تو وہ لڑکا جو ہے نا بہت شرمندہ تھا بیچارہ. لیکن جب مجھے پتا چلا کہ اس نے ڈاکٹر کو بھی ڈانٹا تھا, یہ کیا بول رہے ہیں آپ کہ آپ اس میں مت جائیے, کیا مطلب ہے, اس کا علاج کیجیے آپ, جیسے جو بھی ہوتا ہے. تو اس وقت علاج اتنے ہوتے بھی نہیں تھے, اور اتنی اچھی دوائیاں بھی نہیں تھی. آج کل تو بہت فری دوائیاں بھی گورنمنٹ دے رہی ہے. تو یہ چیز جو ہے, وہ لڑکا جو ہے وہ گزر گیا. اور مجھے میرے دل میں یہ تھا, لڑکا بہت غریب سا تھا, بہت چھوٹا, ایسی کمیونٹی کا تھا جہاں پر لوگ دھیان بھی نہیں دیتے. اب تو تھوڑا سا دھیان دینے لگے, پہلے تو اور بھی دھیان نہیں دیتے تھے. اس لڑکے کا میرے ذہن پر اتنا اثر ہوا کہ تڑپ رہی تھی کہ میں کیسے, کیا کروں میں. پھر میں نے اس لڑکے کے فیملی والوں سے بھی کہا کہ آپ لوگ سب ٹیسٹ کروائیے. لیکن میں نے اس کو پھر ایک ڈرامے کی شکل دی, اور جب ڈرامے کی شکل دے دی میں نے, خودکشی یا موت نام سے, تب جا کر مجھے تھوڑا سا میں ریلیکس ہوئی. تو کچھ چیزیں ایسی ہوتی کہ, اور
उसके लिए हम काम भी करती हूँ मैं, वो कहने की जरूरत नहीं है, लेकिन मेन ये है कि मैंने जब लिखा तो मेरे जहन से वो जो बोझ था थोड़ा सा कम हुआ। एक बोझ रहता है कि अरे हमने पहले क्यों नहीं सही गाइड किया बच्चों को, और क्या ये इससे सही है। एक ये होता है कि बहुत दिनों तक चलती है चीज। दूसरा ये होता है कि एक बार मैं कॉलेज में थी और मैं सुपरविजन कर रही थी। सुपरविजन करते हुए मैंने देखा कि एक लड़की जो है उसको बार बार उबकाई आ रही थी, वॉमिटिंग फील हो रही थी, वो बार बार जा रही थी, उसका हस्बैंड आकर उसको समझा रहा था और वो लिख नहीं पा रही थी। और मैंने देखा कि वो जब बाथरूम में जाने के लिए बाहर निकली, मैंने बाहर देखा तो वो लड़का उसको समझा रहा था, दे दे एग्जाम, मेरे बॉस के पास एक नौकरी है, वो नौकरी चली जाएगी, तू अगर ये एग्जाम दे देगी तो तुझे नौकरी मिल जाएगी, बॉस ने वादा किया है। तो कहती नहीं मैं नहीं कर सकती हूँ, मैं लिख ही नहीं पा रही हूँ तो मैं क्या करूँ। तो वो उसको बिना पेपर सबमिट किए वो लड़के एक लड़की को घसीट कर ले जा रहा है घर कि चल अब तुझे मैं तलाक देता हूँ। तो ये चीज में जो है ना मेरे जहन पर जितना बोझ हुआ, ये उसी वक्त जब मैं पेपर वहां पर मैं सुपरविजन कर रही हूँ, उसी वक्त मैंने 10-15 मिनट में एक अफसाना लिख लिया। तो ये भी हो जाता है, ये कैसा इम्तिहान लिखा जाए मैंने, ये एबॉर्शन मैंने कहानी लिखी थी। तो कुछ चीजें तो ऑन द स्पॉट हो जाती हैं, क्योंकि हो सकता है हमारे अंदर कहीं होती होंगी, लेकिन ऐसी कम होती है। ज्यादातर जो है वो उसको सोचती हूँ, मैं चाहती हूँ कि मैं जब लोगों के सामने चीज जाए तो थोड़ा पुख्ता होकर जाए, तो उसकी नोक पलक संवारी जाए। जी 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 जी, मेरा भी यही कुछ हाल है कि कोई मौजू होता है, जब तक उसका बोझ मैं सर से उतार ना लूँ, तो उतारने का यही तरीका होता है कि हम कुछ लिख लेना चाहिए, कोई कहानी, कुछ कुछ तो भी लिखकर हम अगर रख देते हैं, तो वो बोझ हल्का हो जाता है। बहरहाल हाँ आपका तरीका बहुत सही अच्छा है बात है। और सही जी बात है शुक्रिया। कि बहरहाल आपको तो अल्हम्दुलिल्लाह सब पढ़ते हैं, आप कई लोगों के पसंदीदा हैं। तो अब शुक्रिया। इस सवाल के ज़रिए हम ये जानना चाहते हैं कि आपके कौन से अफ़साना निगार या नावल निगार जो है वो पसंदीदा है, और कौन-सी आपको किताबें उनकी पसंद है? आपके पसंदीदा नावल निगार और उनकी किताबों के बारे में बताइए। पसंदीदा नॉवल निगार, अफसाना निगार, बल्कि मैं ड्रामे भी मैं शौक से पढ़ती देखती हूँ वो, और शायरी भी जो है वो मेरा बहुत मेरे दिल के करीब है, और वो कहीं जाने वाली नहीं है। जब मौका मिलेगा तो वो भी आ जाएगा दोबारा, मतलब कभी कभी अब इस पर ज्यादा ध्यान देती हूँ। तो बहुत से लोग हैं जो मेरे बहुत ज्यादा पसंदीदा हैं, और उनकी हर कोई भी जो राइटर होता है, कोई भी शायर होता है या फिक्शन निगार होता है, उसकी सारी चीजें सब अपील नहीं करती हम लोगों को। हो सकता है कि उनको खुद, हमें खुद अच्छी लगती है जो चीजें, वो भी लोगों को कभी कभी अपील नहीं करती। तो हर एक की, चाहे वो मंटो हो, चाहे वो इसमें चुगताई हो, कुरतुल ऐन हैदर हो, या कृष्णचंद्र हो, या प्रेमचंद हो, जो भी हो, या आज के जो लोग हैं, या आपके अफसाने हैं, या मेरे अफसाने हैं, हम दूसरों के, हमें खुद ही लगता है कि हमारे ये अफसाने जो हैं वो ज्यादा बेहतर है। हम खुद कंपेयर कर लेते हैं कभी कभी जहन में, हालांकि वो हमारे बच्चे हैं, लेकिन फिर भी हम खुद ही हमारे अंदर को पैदा होती बात। तो हर एक की कुछ ना कुछ चीज हमें पसंद आती है, और जो पसंद आती है हम उसको अपना लेते हैं, और जो नापसंद होती है उसमें जो नापसंद चीज है उसको हम छोड़ना चाहते हैं, उससे बचना चाहते हैं। हमने मैंने अच्छा टीचर बनना भी ऐसे टीचरों से सीखा है जिनको देखकर हम लोग बहुत परेशान होते थे जिनको देखकर परेशान होते थे, और जो जिनको हमको लगता था कि गलत है, तो वो गलतियां हमने दोहराई नहीं, इसलिए हम बेहतर टीचर बने, मुझे ऐसा लगता है। तो बहुत सारे हैं, और मैं नहीं चाहती हूँ कि मैं उनके नाम गिनाऊं, क्योंकि सभी मुझे पसंद है, और सभी की कोई ना कोई चीज मुझे पसंद है। आपके भी कई जी, अफसाने सही मुझे है। बहुत अच्छे लगते हैं, और जी, अभी जो लिख रहे हैं, जो हमारे दौर में लिख रहे हैं, उनके भी देखिए ऐसा लगता है इनका नाम नहीं सामने आया है, लेकिन उनकी कितनी अच्छी अच्छी चीजें सामने आ जाती हैं, बहुत अच्छी चीजें सामने आ जाती हैं। कोई चीज होती है जो बहुत नामवर के पास वो चीज नहीं होती, जो उनके पास मिल जाती है, तो वो बहुत बड़ी बात होती है। ये किसी को हम कम ज्यादा नहीं कर सकते, इसलिए मैं नाम अभी नहीं गिनाना चाहूंगी। लेकिन शायरी में मैं जो है उसमें भी बहुत बड़े बड़े नाम है, लेकिन शायरी में जो सबसे ज्यादा अपने दौर को मुतासिर करने वाले थे, जो आम लोगों को और अवाम और खवास को, वो साहिर थे। बहुत सारे शायर में जो उससे बहुत ज्यादा, वो पैमाने में नहीं गिनूंगी, लेकिन ये है कि उनकी शायरी में एक खास बात ये थी कि वो कहानी उनमें उसमें दिखाई देती थी,
वो एक इसलिए मुझे ज़्यादा अपील करता है साहिर। एक कहानी होती है उनकी, हर शेर में देखिए कोई कहानी नजर आती है। बहुत से शायरों के अशार में होती है कहानी, लेकिन इनकी नज्मों में, कहानी में बिल्कुल आदमी देख रहा है, वो पिक्चर देख रहा है सामने। बहरहाल मैं थोड़ा शायद ज्यादा बोल रही हूँ शायरी के बारे में, लेकिन मुझे बहुत पसंद है शायर की शायरी। और छोटी चीज से बहुत सारी चीजें हम लोग सीखते रहते हैं। बहुत एक चीज हम लोगों को क्लू मिल गया, एक धागे का सिरा मिल गया, तो हम लोग पूरी रील खोल लेते हैं। इस तरह से हमने सब बहुत से लोगों से बहुत कुछ सीखा, शुरू से सीखा, बहुत सी जबानों से सीखा, तर्जुमों से सीखा, और जो चीजें खुद पढ़ सकती थी उससे सीखा, लोगों से सीखा, बुजुर्गों से सीखा, बच्चों से सीखा। जो सामने मुशाहिदे की बातें, लोग बातें करते करते ऐसी बातें कर देते हैं कि लगता है कि ये तो बिल्कुल खजाना है। इसलिए मुझे बचपन से बुजुर्गों के साथ बैठना बहुत अच्छा लगता था, हमेशा। और जब मैं पढ़ाने लगी तो मुझे सिर्फ स्टूडेंट्स के साथ में बैठना अच्छा लगता था। मैंने उनसे बहुत हासिल किया। मैं जो दलितों के बारे में लिख सकती हूँ, मैं आदिवासियों के बारे में लिख पाती हूँ, मैंने उनका दर्द महसूस किया, क्योंकि वो मेरे करीब होते हैं, मेरे स्टूडेंट्स होते हैं। और जो स्टूडेंट होता है, जैसे हम बच्चों को किस तरह से बच्चों की परवरिश करते हैं, वो ऐसी उम्र में आते हैं हमारे पास। वो 16, 17, 18 साल के बाद आते हैं, तो वो उम्र जो है वो बहुत एनर्जेटिक उम्र होती है। उससे हमको बहुत एनर्जी मिलती है, और बहुत सारे तजुर्बे भी जो है उनके जरिए से मिलते हैं। और और घूम फिर कर भी हम बहुत कुछ हासिल करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह मेरे शौहर जो है उनको घूमने फिरने का ज़्यादा शौक है। हम पहले हमारे फैमिली में उतना ज़्यादा बाहर नहीं जाते थे, लेकिन हम लोग बहुत जाते हैं, तो बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलती है, बहुत कल्चर देखने को मिलता है। एक नॉवल मैंने अभी लिख के रखा हुआ है अपने लैपटॉप में, उसके लिए मुझे जापान जाना है। अभी ये नॉवल राजदेव की अमराई के लिए कई बार मैं उस इलाके में गई हूँ, चिपलून इलाके में, उसके आसपास गई हूँ, ताकि मैं उसका कल्चर जो है वो पूरी तरह जज्ब कर सकूं। लेकिन इतना तो कर नहीं सकता आदमी, लेकिन फिर भी जितना भी हो, अपनी प्यास थोड़ी सी बुझ जाए, बस इतना काफी हो जाता है कभी कभी। जी। तो आप ये मुझे टोक सकते हैं, अगर मैं बहुत नहीं बोल रही नहीं हूँ तो आप मुझे टोक सकते हैं। जी। नहीं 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 नहीं, नहीं वो बहरहाल ये आपने जैसे जिक्र किया आदिवासियों का, आपके मैंने अफसाने या जितनी भी तहरीरें पढ़े हैं, तो उसके आपके मौज़ूआत जो होते हैं बड़े हटकर होते हैं। जैसे जनरली जो अफसाने या नावल लिखे जा रहे हैं, लेकिन आपके मौज़ूआत मैंने देखा है कि अगर उसमें गुर्बत की बात है तो आप उसको भी बहुत बेहतरीन तरीके से पेश करते हैं, और अमीरी की बात है तो वो भी उनके ऐश व आराम और उसको बहुत अच्छी तरीके से पेश करते हैं। और जैसा कि आपने बताया कि एक मरीज़ आपका जो एड्स का मरीज़ जो आपका स्टूडेंट था शायद, तो उसके ताल्लुक से भी जब आपने लिखा, तो वो भी एक मौजू था जिसको आपने उठाया, और एक अबॉर्शन करके आपने बताया, जिक्र किया अभी कि एक अबॉर्शन करके आपने अफसाना लिखा। तो बहरहाल ये सवाल जो अभी पूछने का मकसद यही है कि आपके तहरीरों में जो माशरती मसाइल की झलक कितनी है, और आपके क्या कोई ख़ास मसला है जिस पर आपने अफसाना लिखा तो आपको लगा कि हाँ, ये मैंने एक अच्छा मसला मैंने उठाया है, और उसको उठाने के बाद आपको दिल को सुकून मिला, इस तरीके का कुछ अगर तजुर्बा है तो वो थोड़ा सा शेयर कीजिए। मैं मैं चाहती हूँ कि मैं हर मौजू पर, हर टॉपिक पर मैं लिखूं, जितने भी मसाइल हैं हमारे, और जितनी भी खुशियां भी हैं। ऐसा नहीं कि आपको सुनाई दे रहा? हेलो। जी जी, सुनाई दे रहा है, इधर हाँ। अच्छा। सुनाई दे रहा है। मैं चाहती हूँ कि हर मौजू पर लिखा जाए। उनकी जिंदगी इतनी लंबी नहीं होती, लेकिन मैं चाहती हूँ कि हर मसले पर लिखा जाए, हर खुशी पर लिखा जाए, हर मौके पर। ऐसे जो मतलब जिन पर नहीं लिखा गया है उन पर भी लिखा जाए, और जिन पर लिखा गया है उनको एक नए नजरिए से लिखा जाए। मैंने अस्पतालों की जो प्रॉब्लम्स है उन पर भी लिखा है। मैंने शहरों में दूसरे जो मसाइल होते हैं वो भी लिखा है। और नफ्सियाती जो है वो नफ्सियात मुझे बहुत ज़्यादा मुतासिर करता है, इंसानों की नफ्सियात। एक माहिर नफ्सियात मेरे नावल जिस दिन से में भी है, और बड़ा रोल है उसका, माहिर नफ्सियात सायरा। तो मैं हर हर चीज़ को देखना चाहती हूँ। तो हम लोग अपनी ज़िंदगी तो हम लोगों ने एक अलग तरीके से जी है, लेकिन मैं जो जो काम अभी जो आपको मैंने बता रही थी कि किस तरह से हम बच्चों को देखकर या किसी को देखकर हम लोगों के अंदर जो जज्बात पैदा होते हैं। लेकिन जब जज्बात पैदा होते हैं तो उसके बाद में उनके लिए सिर्फ हम अपनी किताबों को में लिख लेना, उसको छपवा लेना, उस पर वाहवाही ले लेना उतना काफ़ी नहीं होता। उनके लिए काम करना पड़ता है। तो मैं जाती हूँ, झोपड़पट्टी में जाती हूँ, आज भी जाती हूँ। हर साल स्कूल के दिनों में तो मैं जाती हूँ,
कि बच्चों को स्कूलों में तालीम दी जाए। ज़्यादातर झोपड़पट्टियों में जो मसला होता है वो बाप जो है वो शराबी होता है, बहुत से लोग शराब की तरफ गए हुए हैं, वो कैसे छुड़ाऊँ मुझे समझ में नहीं आता। मैंने बहुत से सोशल वर्कर्स को भी कहा कि भई क्या करें इन लोगों के लिए? लेकिन ये है कि नए जो बच्चे जो हैं, बच्चे और नौजवान, उन लोगों को पढ़ाने पर मैं बहुत ज़्यादा ज़ोर देती हूँ और इस बहाने से मैं उनके घरों में जाती हूँ। मैंने आदिवासियों के घर भी देखे, आदिवासी तो आपसे बात भी नहीं करते हैं, बहुत कम बात करते हैं वो लोग, बहुत ज़रूरी होता है बात करते हैं, चुप रहते हैं। क्लास में बच्चे बैठे रहते हैं आदिवासी और चुप रहते हैं। हमारे यहाँ माथेरान में जो करजत रोड पर और माथेरान में बहुत गाँव है आदिवासियों के, छोटे-छोटे टुकड़ों में रहते हैं वो लोग, 17 गाँव हैं माथेरान में। तो वहाँ से बच्चे जब उतर कर आते हैं पहाड़ों पे से पढ़ने के लिए, तो वो बहुत थोड़े से रह जाते हैं हमारे पास आते-आते कॉलेज में। 7-8 बच्चे आते हैं। हालाँकि इतनी सहूलत देती है गवर्नमेंट फिर भी इस तरह। लेकिन मैं इनके घरों में भी गई हूँ और मैं उनका मैं चाहती हूँ कि मैं उनका भरोसा जो है वो जीत लूँ और जब उनको मुझ पर यकीन आ जाए तो फिर वो मुझे अपने घर में भी बुलाते हैं, मुझसे बात भी करते हैं, फ्री भी रहते हैं। इसके अलावा भी जो मुस्लिम घरानों में और नॉन मुस्लिम घरानों में मैं जाती हूँ, उनके घरों का तौर-तरीका देखती हूँ, उनका कल्चर देखती हूँ, उनसे बातें करती हूँ और जब हम शायरी का जो है वो मुशाहदे और अकेलेपन में काम हो जाता है। लेकिन ये आप अगर आप नस्र लिखेंगे और आप बल्कि शायरी में भी बहुत स्कोप है ऐसा। मैंने एक नज़्म कही थी, वो भी हँसते हैं और इंशा वालों ने बहुत एहतमाम से उसको शाये किया था और उसमें मैंने ज़िक्र किया था कि मैं अपनी खिड़की में से देख रही हूँ और नीचे झोपड़पट्टी है पीछे। झोपड़पट्टी में सारे लोग किस तरह से मसरूफ़ हैं और वो हँस बोल रहे हैं, वो भी हँसते हैं। ऐसे नहीं कि सिर्फ़ पैसे वाले हँस रहे हैं, एसी वाले हँस रहे हैं, हाँ? अच्छे खाने खाने वाले और होटलों में जाने वाले, ये लोग भी हँसते हैं, जो छोटी-छोटी बातों पर हँसी-मज़ाक करते हैं और खुश रहते हैं। तो इस तरह से मैंने जो है अ, मैं इस तरह से ऑब्ज़र्व करना चाहती हूँ, मैं इस तरह से मुशाहिदा करना चाहती हूँ कि उनकी सच्चाई को पकड़ना चाहती हूँ। जब तक हम उनसे मिलेंगे नहीं, बातचीत नहीं करेंगे और कभी-कभी साथ रहने की ज़रूरत होती है, तो मैं अपने घर में हमेशा उनको बुलाती हूँ, बातचीत करती हूँ, मैं चली जाती हूँ। मुझे बहुत अच्छा लगता है, दुनिया को देखने का मौका कब मिलेगा हम लोगों को वरना? हम अपनी दुनिया में रहेंगे तो दुनिया को देखने का मौका नहीं मिलेगा। आप नए अफ़साना निगार को क्या मशवरा देना चाहती हैं? और कौन-सी गलतियाँ नए लिखने वाले अक्सर करते हैं आपकी नज़र में? हुँ। और हुँ, उनको हुँ। किस तरह से बचना चाहिए? तो आप क्या मशवरा देना चाहेंगी? नए लिखने वालों की थोड़ी-सी रहनुमाई फरमाइए। नए लिखने वाले बहुत अच्छा लिख रहे हैं लोग और लिखते-लिखते ही मंझते हैं या पढ़कर बहुत पढ़ें और फिर लिखने पर जाएँ, बहुत पढ़ें और फिर लिखने पर जाएँ या किसी-किसी को तो बहुत पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं होती है, सिर्फ़ मुशाहिदे से भी कभी-कभी काम हो जाता है, कभी-कभी छोटी-सी एक किताब से भी काम हो जाता है। अब देखिए शेक्सपियर इतना मशहूर ड्रामा निगार, इतने ड्रामे लिखे, इतने मशहूर ड्रामे, कभी शेक्सपियर को छोड़कर तो अदब ही कम पूरा नहीं होगा। शेक्सपियर ने सिर्फ़ एक प्लूटार्क बुक ऑफ किंग्स एक छोटी किताब जिसमें राजाओं के किंग्स की कहानियाँ जो हैं वो बादशाहों की कहानियाँ, जिसमें एक-एक बादशाह की सिर्फ़ तफ़सीलात हैं, उनको पढ़ा और उतने ड्रामे लिखे। कभी क उसको मैं यही सोचती हूँ कि जब हम कुछ पढ़ें, तो उस पर गौर करें, उसको सोचें, पहले सोचें, प्लान करें और फिर लिखें। कभी-कभी बगैर प्लान के भी ज़हन प्लान करता रहता है, तब भी आपको ऐसा लगता है कि अब लिख देना चाहिए, जब लगे तो लिख लेना चाहिए और नहीं लगे तब भी पेन लेकर बैठें, कुछ ना कुछ लिखें, ज़रूरत होगी तो काट भी दें। लेकिन लिखते तो रहना चाहिए, सभी को लिखना चाहिए, मुझे तो लगता है। सभी को लिखना चाहिए, बहुत ज़रूरी है कि लिखें इसलिए कि इससे अच्छा इज़हार का ज़रिया क्या है? इससे अच्छा इज़हार का रह जाने वाला ज़रिया क्या है? तो ये चीज़ें तो बहुत ज़रूरी है क्योंकि हर आदमी को शिकायत है कि मुझे समझा नहीं जाता। तो वो जब लिखेगा और दूसरों को पढ़ेगा तो उसको समझ में आएगा कि सभी का यही है मामला। जी। जी। जी, सही अच्छा, सही है। ये जो एक और बात मैं बात करती हूँ। बहुत से अच्छा लिख रहे हैं, बहुत से लोग बहुत अच्छा लिख रहे हैं और साथ-साथ में बड़ी बात ये है कि जो लोग लिख रहे हैं, आजकल वो लोग तनकीद भी लिख रहे हैं। सिर्फ़ अफ़साने नहीं लिख रहे हैं, सिर्फ़ कहानियाँ नहीं लिख रहे हैं, शायरी नहीं, बल्कि तनकीद भी लिख रहे हैं। तनकीद का शऊर जो है उसका एक वजह तो है वो यूजीसी का आ गया कि भई आपको तनकीद की किताबें चाहिए, आप लेक्चरर हो रहे हैं तो आपको तनकीद की किताबें आपकी आनी चाहिए। उससे आपको फ़ायदा होता है, आपको नंबर मिलते हैं, आपका प्रमोशन होता है। तो यूजीसी ने जो शर्तें लगाई है उससे लोग बहुत लिखने लगे हैं। वरना पहले तो सिर्फ़ चंद गिने-चुने लोग ही थे जो तनकीद लिखते थे और बाकी सब सिर्फ़ लिखते थे और इंतज़ार करते थे कि कोई तनकीद करे हम पर। कोई लिखे हम पर। तो
क्या सबकी नहीं बात है, बहुत से लोग जो लोग आगे बढ़ गए और जो किसी बड़े इदारे से जुड़ गए या किसी बड़े ग्रुप से जुड़ गए, उनका तो हो जाता है। अब भी ऐसा होता है ना कि हम लोग जो ग्रुप में रहते हैं एक दूसरे को हम जानते हैं, बाकी ग्रुप से बाहर हम नहीं जानते हैं। तो इस तरह से बहुत से लोग बहुत अच्छी तनकीदें लिख रहे हैं, खवातीन बहुत अच्छा लिख रही हैं, लड़कियां जो है वो बहुत अच्छी तनकीदें भी लिख रही हैं, और वो किसी से कम नहीं है अपने जमाने से। हमेशा वो आप बड़े राइटर से ही क्यों जोड़ते हैं, मतलब लोग क्यों जोड़ते हैं, कोई जरूरी थोड़ी। प्रेमचंद थे, वो अपने तरीके से लिखते थे। अब हम लिखेंगे तो वैसे नहीं हो सकता, हम अपने तरीके से लिखेंगे। तो हर आदमी ने अपने तरीके से लिखा है, लिख रहे हैं और लिखते रहेंगे, और बहुत अच्छी बात है। आजकल तो बहुत छोटी छोटी लड़कियां और लड़के जो है बहुत अच्छी चीजें ला रहे हैं, और क्योंकि उनके सामने अब जमाना खुला हुआ है, उनके सामने अब ग्लोबल हो गए हम लोग, तो सारा आप लोग पहुंचाते हैं इस तरह की चीजें। वरना मुझे भी, मेरे पड़ोसी हो सकता है मुझे नहीं जानते हैं, लेकिन आप पहुंचा रहे हैं बहुत दूर तक हम लोगों को। तो इस तरह से ये यूट्यूब के जरिए से और इंटरनेट के जरिए से बहुत सीख रहे हैं, बहुत सुन रहे हैं। अब तो पढ़ने के भी ज्यादा वक्त नहीं हो तो आप काम करते करते सुन लें। बहुत सारी चीजें जो है हमारे सामने आ गई, इतने दरवाजे खुल गए हैं उनमें से। इसलिए बहुत कम उम्र में लोग बहुत अच्छा लिख रहे हैं, तनकीद भी लिख रहे हैं, शायरी कर रहे हैं, अच्छी शायरी हो रही है, अच्छा लिखा जा रहा है, अफसाने अच्छे हो रहे हैं, अच्छे नॉवेल हो रहे हैं। अगर हम थोड़ा सा नजर डालें तो हमें बहुत सारी चीजें भी नजर आती है। जी जी, तनकीद के ताल्लुक से वैसे एक सवाल भी था कि अफसाने की तनकीद, जब आपके अफसानों पर कोई तनकीद होती है तो उसका क्या रद्द-ए-अमल होता है, या नए अफसाने लिखने वालों को तनकीद पर क्या रद्द-ए-अमल पेश करना चाहिए और उसको किस तरह से बेहतरी के लिए इस्तेमाल करना चाहिए? अभी मैंने जो आपने मुझसे जो पेश लफ्ज पढ़वाया था राजदेव की हमराई, उसमें कुछ मैंने इशारा दिया है कि मैंने वो अपना बच्चा जो है, मैंने अब उसको चलना सिखा दिया, अब उसको मैंने हवाले कर दिया दुनिया के। तो ऐसे ही करना चाहिए। जब मैंने पहला जो नॉवल मेरा था निताशा वाला, उसमें एक ही बार इजरा हुआ था मेरे, बाकायदा जिसको इजरा कहते हैं, जिसमें पेपर पढ़े गए थे सब। ये जो मुंबई के बड़े राइटर्स जो सलाम बिन रज़ाक साहब, अनवर कमर साहब, मुक़द्दर अमीर साहब, इश्तियाक सईद साहब, और भी लोगों ने, सलमा सिद्दीकी साहबा थी उसको, वो उन्होंने पढ़ा था, सिकंदर अहमद साहब, तो इन्होंने पढ़ा था। तो उस वक्त मुझसे कहा गया कि महमूद अय्यूबी साहब, उससे मुझसे कहा गया कि आप भी बोलिए इस नॉवेल के ताल्लुक से। मैंने कहा अब ये नॉवेल मैंने लिख लिया है, लिखने के बाद अब छप गया है, छप कर आपके हाथों में आ गया, अब आप बात कीजिए। अब मैं इस पर कुछ नहीं कह सकती, मेरा उस पर हक नहीं है। अब ये आपका हक है कि आप जो चाहें उसको अच्छा बोले, बुरा बोले, जैसे जो चाहे बोले, लेकिन मैं पढ़ूं और मैं सीखूं उससे। मैं पढ़ूं, मुझे मेरी तारीफ हो तो मैं पढ़ूं और उसमें से अच्छी चीजें मैं डेवलप करूं। बहुत सी अच्छी चीजें हमको पता भी नहीं होती, हमारे हाथ से निकल जाती है। हमारे पास कोई चीज है, कुछ खुसूसियात है, किसी ने इशारा ही नहीं किया, भाई देखो देखो तुम्हारी ये चीज, ये बात अच्छी है, तो हमने ध्यान नहीं दिया और वो चीज हमारे हाथ से चली गई। ये भी होता है, इसलिए तारीफ भी जरूरी होती है। लेकिन जब तनकीद होती है या तनकीस भी होती है, बुरा भी बोला जाता है, तब भी जो है हमें सोचना चाहिए कि क्या बात है, सामने वाला लिख रहा है तो उसका मकसद क्या है, और इसमें हमारी सचमुच कोई खामी है तो हम उसको बदलें। अगर खामी नहीं है तो कोई बात नहीं, आपको इसको दिल को लगाना ही नहीं है, छोड़ देना है। अगर हम बोलने लगेंगे ना कि भाई तुमने ये क्यों कहा, तो उसके बाद लोग हम पर बोलना भी छोड़ देंगे। लोग डर जाएंगे हमसे। अगर हम लोगों को डराते रहेंगे कि भाई आपने ये क्यों लिखा, वो क्यों लिखा, ये क्यों नाम रखा, तो फिर लोग लिखेंगे क्यों? डरेंगे ना लोग। जी, इसलिए बोलने देना चाहिए, जिसको जो बोलना हो बोले। बोल रहे हैं यही बड़ी बात है। अच्छा बुरा जो भी बोल रहे हैं, ये अच्छी बात है, क्योंकि जब आप वो बोल रहे हैं तो हम जिंदा हैं। हम सिर्फ लिखने के बाद जब लोगों के सामने आती है बात, हम लिख रहे हैं इसलिए जिंदा है, लेकिन जब बोल रहे हैं तो वो सामने हमें याद दिलाते रहते कि आप लिखने वाले हैं, आपको लिखते रहना चाहिए, इससे बेहतर लिखना चाहिए। और जी, इसमें की सही, कुछ खूबी हो तो, लेकिन हर चीज तो अलग ही होती सही। है। हम क्या एक चीज से सीख कर दूसरे चीज में क्या सीखेंगे, हम उसमें कोई दिलचस्पी का उनसे बढ़ाना हो तो बढ़ा सकते हैं। हम अपनी जबान के बारे में अगर किसी ने लिखा है तो जबान को अगर कुछ सोचना, तो या उसमें मुशाहिदे में कोई कमी नजर आ रही है किसी को, तो उसको हम बढ़ा लें, ये कर सकते हैं। लेकिन हर चीज तो अलग होती है, हर अफसाना अलग होता है, होना चाहिए हर अफसाना अलग। एक ही मौजू पर या एक ही तरीके से तो नहीं हो सकता, होना नहीं चाहिए, हो सकता है लेकिन होना नहीं चाहिए। जी, जी, डरने की कोई जी, बात तो ही नहीं है, बोला करें ना, बोला करें, जी, बोले जी, जरूर, लेकिन हाँ जी। जी, जी। तो बहरहाल, अब आपके आइंदा मंसूबे के बारे में जानना चाहते हैं कि क्या आपकी कौन-कौन सी नई किताबें अभी जो है पाइपलाइन में हैं, या कौन-कौन सी किताबें आने वाली हैं? और आपके कोई अफ़सानी मजमूआ अभी आने वाला है क्या?
اور کوئی ناول ابھی آپ نے بتایا ایک ناول ہے لیپ ٹاپ میں ہے جس کے لیے آپ جاپان جانا چاہتے ہیں. تو بہرحال آپ کے آئندہ منصوبے اور نظموں کی کتاب یا شاعری کی کتاب بھی جو ہے وہ ہو سکتا ہے آگے, تو اس کے تعلق سے بتائیے آئندہ منصوبے کے بارے میں. میں نے اپنی ساری شاعری جب مجھے سمجھ میں آ گیا کہ مجھے فکشن پر توجہ دینی چاہیے. کچھ بڑے لوگوں نے, عابد سہیل صاحب ہیں, قمر رئیس صاحب ہیں, گوپی چند نارنگ صاحب ہیں, شمس رحمان فاروقی صاحب ہیں, اور بھی لوگ جو ہیں, سکندر احمد صاحب, اور بھی لوگ جو ہیں جو جن لوگوں نے, بلکہ یہ تو بڑے اور نام تو الگ ہیں, اور بھی لوگ جو ہیں ہمارے پڑھنے والے, جو ہمارے ریڈرز ہیں, ہم سے جب بات کرتے ہیں فکشن کے بارے میں, تو مجھے ایسا لگتا ہے کہ مجھے فکشن پر توجہ دینی چاہیے, کیونکہ میں اپنا فکشن کو زیادہ لوگوں تک پہنچا پا رہی ہوں, میں اپنی بات زیادہ لوگوں تک پہنچا پا رہی ہوں. میں اگر جو کچھ دینا چاہتی ہوں میں اس کے ذریعے سے دے سکتی ہوں. میں جو محسوس کرتی ہوں میں لکھنا چاہتی ہوں تو میں اس کے ذریعے سے, ابھی اس وقت میری یہ ضرورت ہے تو میں اس طرف توجہ دیتی ہوں. تو میں نے اپنی ساری شاعری میرے پاس جو تھی, کچھ ادھر ادھر بھی ہوئی ہوگی, لیکن اس کو میں نے انتخاب کر کے, یہ 5 شعری مجموعے ہیں جن میں وہ میں نے نظمیں بھی ہیں. نظمیں کہنا مجھے بہت زیادہ اچھا لگتا ہے, اس لیے کہ مجھے جو بات میں افسانوں میں کہہ سکتی ہوں میں نظموں میں کہہ سکتی ہوں. میں نے وہ بھی ہنستے ہیں جس کہا میں نے, جو ایسا آپ کو لگے گا کہ میں اس طرح کی, میں نے دلت نظمیں میں نے کچھ کہی, جو جرمنی کے جدید ادب میں کیا قریشی صاحب ہیں, وحید قریشی صاحب شاید, انہوں نے بہت اہتمام سے اس کو شائع کیا تھا. صادقہ نواب شہر کی 10 دلت نظمیں اس طرح سے انہوں نے شائع کیا تھا. تو یہ میں کہوں گی تو وہی جو میرے ذہن میں, تو میں ابھی اس وقت میں نے فکشن کی طرف توجہ دی ہے. 2008 کے بعد تو زیادہ کیا ہے. تو 5 شعری مجموعہ ہے, ایک ڈراموں کا مجموعہ ہے, دوسرے ڈراموں کا مجموعہ بھی جو ہے وہ وقت سے ڈرامے لکھتی رہتی ہوں میں. جو جیسا میٹر ہوتا ہے, جیسی جو چیز سامنے آتی ہے اس پر میں چاہتی ہوں بچوں کے ادب پر بھی زیادہ کام کروں. ابھی میں نے کچھ 3-4 افسانے ہیں میرے جن کو میں دیکھ رہی ہوں کہ میں اور اس کو کیا میں دے سکتی ہوں بچوں کو اس کے ذریعے, کہانی کے ذریعے. اور ناول ہے میرے کچھ, چونکہ وہ جو لڑکیاں میرے ساتھ ڈکٹیشن لیتی ہیں, ان کی شادی ہو جاتی ہے, کہیں چلی جاتی ہے, تو میں نے سوچا کہ میں ایک وقت میں ایک ہی میں نے سارے ناول کے کام کیے, 3 ناول پر. لیکن اب میں کچھ اور ناول بھی میں نے جو نوٹس لکھوا دیے ہیں, تو اس پر تو بہت کام دیکھوں گی. مطلب میرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ میں کہانی لکھوں یا میں ناول لکھوں, جو بھی لکھوں میں وہ اس کو رکھ دیتی ہوں, میں 6 مہینے سال میں رکھ دیتی ہوں. اس کے بعد جب میں نکالتی ہوں تو میں اس کو پرکھ سکتی ہوں, میں پرکھ پاتی ہوں. اور یہی ہر ایک کو کرنا چاہیے, اور کرتے بھی ہیں, سبھی یہی کرتے ہیں. تو نئے لکھنے والوں کے بارے میں جو آپ پوچھ رہے تھے نا, وہ یہ بھی ہے جواب کہ بھئی آپ اپنی چیزوں کو خود چیک کیجیے. دوسرے کو دیں گے تو وہ اپنے طریقے سے چیک کرے گا, آپ اپنی چیزوں کو خود جانچیے, خود تنقید سوچیے کہ کہاں کیا ٹھیک ہو سکتا ہے. لیکن اس کے لیے آپ کو رکھنا پڑے گا, اس کو رکھ کر بھولنا پڑے گا, بھولنے کے بعد میں پھر آپ کو لینا پڑے گا, تب جو ہے وہ بہتر چیز نکلے گی. پھر بھی بہتر نہیں ہوتی, پھر 1 سال بعد آپ دیکھیں گے تو پھر لگتا ہے کہ کچھ اور رہ گیا ہے, کچھ اور چیزیں ہو سکتی تھی اس میں. جی, تو اب میرے پاس بس کچھ ناول ہیں جو ہے میرے لیپ ٹاپ میں. افسانے تو بہت ہیں جن کو دیکھنا چاہیے مجھے. 60-70 افسانے تو ہیں میرے, اور ذہن میں آتے رہتے ہیں. کوشش کرتی ہوں کہ میں اپنے آپ کو تھوڑا ادھر سے روک کر ادھر میں چلاؤں, کیونکہ بہت زیادہ جب بھیڑ ہو جاتی ہے خیالات کی تو وہ ذرا مشکل ہو جاتا ہے. میں چاہتی ہوں کہ ایک چیز لوں ہاتھ میں اور پورا مکمل کرنے کے بعد میں آگے بڑھوں. لیکن ایک چیز کو میں لے کر مکمل کرنے کے بعد مجھے لگتا ہے ٹھیک ہو گیا تو میں پڑوس میں بازو میں رکھ دیتی ہوں, پھر دوسرا کر لیتی ہوں. یہ میرا طریقہ ہے. اور میں زندگی کو بہت اچھے سے انجوائے کرتی ہوں, ہر رشتے کو انجوائے کرتی ہوں, اور دنیا کو میں مطلب دنیا میں زندگی جتنی ملی ہے اس کو بہتر طریقے سے میں جینا چاہتی ہوں. اور یقیناً میں بہت کام آنا چاہتی ہوں لوگوں کے بھی, خاص طور پر میں اپنے علاقے کے لوگوں کو میں پڑھائی میں, اور غریب بستیاں ہیں آس پاس, ان میں میں چاہتی ہوں میں پوری دنیا کو نہ صحیح میں اپنی جگہ کو جو ہے پورا ایجوکیٹڈ کر دوں. یہ میرا ایک بہت بڑا مقصد ہے. آپ کے نظر میں سوشل میڈیا سے جو فکشن ہے اس کو فائدہ ہوا ہے یا نقصان ہوا ہے؟ آپ کے میں پوسٹ جو ہے, ہم لوگ سوشل میڈیا کے ذریعے زیادہ تر جو تحریریں آج ہم پڑھ رہے ہیں تو وہ سوشل میڈیا کے ذریعے ہی پڑھ رہے ہیں. جیسے فیس بک پر آپ کا جو سلسلے وار ناول ہے وہ پڑھنے کا اگر موقع ملتا ہے تو فیس بک کے ذریعے ملتا ہے, کیونکہ اخبار تو ہر کسی کے پاس نہیں آتا, لیکن آپ کے تراشے تو کم سے کم فیس بک پر موجود ہوتے دکھائی دیتے ہیں. تو آپ کی نظر میں فیس بک یا یوٹیوب, واٹس ایپ, ان سوشل میڈیا پلیٹ فارم سے فکشن کو فائدہ ہوا ہے
آپ کی نظر میں یا نقصان ہوا ہے؟ بہت فائدہ ہوا ہے، فکشن کو بہت فائدہ ہوا ہے. سب سے پہلے ہم لوگ جو لکھنے والے لوگ ہیں نا، یا جو نہیں بھی لکھنے والے ہیں، جو شوقین ہیں، جو پڑھنا اچھا لگتا ہے، جن کو سمجھ ہے یا سمجھنا چاہتے ہیں، ان کے لیے کتنی چیزیں جو ہیں وہ موجود ہیں. میں نے راجا گدھ سنا، کتاب بھی تھی میرے پاس، کتاب بھی پڑھ لی تھی، لیکن میں نے دوبارہ ریویژن کے لیے، دوبارہ پڑھنے کے لیے میں نے یوٹیوب کا سہارا لیا. پھر کیا ہوتا ہے، وہ چلتے پھرتے کام ہو جاتا ہے. میں نے امرتا پریتم کے رسیدی ٹکٹ اور بھی کچھ بہت سے افسانے، اور اگر کوئی اسٹوڈنٹ بھی کہتا ہے مجھ سے، بہت سے میں نے ویسے سنے، تو چلتے پھرتے ہو جاتا ہے. آپ کوئی کام کرتے ہوئے سن سکتے ہیں، آپ کو ایکسرسائز کرتے ہوئے سن سکتے ہیں. بہت ساری جگہوں پر آپ کے جہاں پر ذہن کا پریزنس نہیں ہے، جہاں ذہن کو حاضر رہنے کی ضرورت نہیں ہے، وہاں پر آپ ذہن اس میں لگا سکتے ہیں، ہے نا. ساری چیزیں سب لے کر ہی چلنا پڑتا ہے اپنے کو، دین دنیا سب کچھ ہی. آج کل وہ بہت زیادہ فائدہ ہوا ہے اس کا. ایک بات یہ. دوسری بات جو پہنچانا چاہتے ہیں، یہ تو ہم لوگ پڑھنے والے اور جاننے والے، ہم زیادہ سے زیادہ ہم لوگوں کو پڑھنے کا کتنا موقع ملتا ہے. دیکھیے کتنے ترجمے آ رہے ہیں سامنے. میرے تینوں ناول آپ نے صحیح کہا کہ وہ پہنچے ہیں، اور آپ لوگوں کی تحریریں بھی جو ہیں وہ ہم اس کے ذریعے، آپ نے جو یہ سلسلہ شروع کیا، میں نے اسرار غازی صاحب کو بھی سنا، اور اس میں 2-3 اور لوگوں کے میں نے سنے، ابھی باقی بھی ہیں، ابھی سننا ہے مجھے. اور وہ جیسے جیسے موقع آتا جاتا ہے وہ سنتے رہتے ہیں ہم لوگ، جیسے جیسے وقت ملتا ہے سنتے ہیں. کچھ چیزیں اچھی ہوتی ہیں، ہم لوگ ہمارے چوائس بھی ہوتا ہے کہ ہم یہ سنیں اور یہ نہ سنیں، سبھی کا. تو بہت فائدہ ہوتا ہے اس کا. لکھنے والوں کے لیے تو بہت زیادہ فائدہ مند ہے، کیونکہ بغیر جانے آپ قدم اٹھائیں گے تو ہمیشہ صحیح پڑے گا. ضروری تو نہیں. یہ بات ہے کہ کبیر نے جو ہے، اور اس زمانے کے جو لوگ سنت لوگ تھے، ان لوگوں نے جو لکھا اور کہا، نام دیو، یہ وہ سارے چیزیں ہیں. میرا بھائی نے تو پڑھا بھی ہوگا، وہ تو محلوں والی تھی. تو یہ جو باقی جو غریب سنت وغیرہ جو کبھی تھے، اور دوسرے لوگ جو ان پڑھ لوگ تھے، ان لوگوں نے، وہ ٹھیک ہے انہوں نے کاغذ اور قلم نہیں لیا ہوگا، کتابیں نہیں لی ہوں گی، لیکن وہ دنیا سے تو پڑھے نا. وہ تو بڑی یونیورسٹی میں گئے تھے، وہ تو دنیا کی یونیورسٹی سے انہوں نے سیکھا. ہم لوگ تو چھوٹی یونیورسٹی، چھوٹی کلاسوں میں پڑھتے پڑھاتے ہیں. یہ بہت ضروری ہوتا ہے. اور یہ ہم کو، یہ یونیورسٹی، دنیا کی یونیورسٹی ہمارے سامنے زیادہ کھل گئی، کیونکہ صرف ہم لوگ اپنے ملک کی چیزیں نہیں پڑھتے ہیں، باہر کے بھی. اردو کا اگر ہم دیکھتے ہیں تو اردو کا صرف ایک رائٹر جو انڈیا میں ہے، انڈیا کے سارے، ہندوستان کے سارے رائٹر جو ہیں، ہم ان کو تو سن سکتے ہیں، لیکن باہر کے بھی سن لیتے ہیں، باہر کے بھی جان لیتے ہیں. جیسے ایک شاہین کاظمی صاحبہ، میری ملاقات ان سے سوئٹزرلینڈ میں ہوئی تھی، وہ رہتی ہے وہاں. تو ان کی ایک کتاب ہے، برف کا کیا ہے وہ، برف کی عورت. تو برف کی عورت جو ہے، ان کے وہ کچھ ایسے مسائل پر بات کی انہوں نے، جو عام طور پر عورتوں کے مسائل پر اس طرح کا کھل کے بات نہیں ہو سکتی. یہ کیسے ہم کو معلوم ہوتا؟ اگر وہ ملاقات ہوئی، انہوں نے کتاب دی، میں نے پڑھی، لیکن جب میں آن لائن ان سے کنیکٹ ہوئی تو ان کی ساری کہانیاں پھر مجھے ملی اور میں نے پڑھی. اس طرح سے ہر جگہ کے لوگ یہاں پر سوشل میڈیا تو اپنے آپ کو رکھنے کا بھی، لوگ کہتے ہیں کہ ہم اپنی چیزیں کیوں پوسٹ لگائیں، دوسرا کوئی ہماری پوسٹ لگائے. یہ بھی سوچ عجیب سی لگتی ہے، کیونکہ آپ کو دیا ہوا سوشل میڈیا دی ہوئی یہ چیز ہی اس لیے کہ آپ اپنی چیزیں بغیر کسی خوف کے لگائیں. کوئی اور، کسی اور سے ہم کہیں بھائی تم میری پوسٹ لگا دو، تم میری کتاب کو فوٹو لگا دو، کیوں بھائی؟ آپ کے لیے دیا ہوا ہے سوشل میڈیا، ایک پورا پلیٹ فارم ہے. ٹویٹر پہ دیکھیے، اور یہاں پہ انسٹاگرام پہ دیکھیے، اور کتنے سارے ابھی تو ایپ آ گئے ہیں. آپ لگائیے، بنا فکر کے لگائیے، اس لیے کہ آپ کے لیے ہے، وہ فری ہے آپ کے لیے، پہنچانے کے لیے اور پہنچنے کے لیے بھی. جی بہت فائدہ ہے اس کا، نہیں، یہ استعمال میرے کرنے دل پر کی ہے. بات، یہ جو آپ نے کہا ہے نا آخری میں، یہ میرے دل کی بات ہے. تو ہماری فیس بک وال ہماری ہے، یوٹیوب چینل ہمارا ہے، واٹس ایپ کا اسٹیٹس ہمارا ہے، تو ہمیں صحیح بے بات، خوف لگانا چاہیے. بے یہ خوف اسی کے لگانا لیے ہی چاہیے. ہمیں ملا ہے. کچھ لوگ جو ہے جی وہ، ہاں مطلب وہ اپنا، بالکل آپ نے میرے دل کی بات کہی، بہت پسند آئی مجھے یہ بات. اور نام رکھتے ہیں لوگ، نام رکھتے ہیں، نہیں نہیں نہیں، اس اور میں نام اپنے رکھنے کی یہ بات کہتے ہیں نہیں. کہ ارے بھائی ہم تو اپنی کتابیں نہیں لگاتے. ارے نہیں لگا. تو پہلے تو مجھے بہت برا لگا. میں نے کہا وہ جو متاشا جو ہے وہ میں تھوڑی ہوں، وہ تو متاشا ہے. تو پہلے تو مجھے بہت برا لگا کہ انہوں نے کیا سمجھ لیا، متاشا کے ساتھ تو بہت بری چیزیں گزر گئی. تو لیکن بعد میں مجھے احساس ہوا کہ ارے یہ تو میری خوبی بتا رہی ہیں، یہ میری خوبی بتا رہی ہیں کہ وہ لگ رہا ہے کہ تمہیں پر گزری ہوئی ہے، جو رائٹر ہے اسی پر گزری ہوئی لگ رہی ہے. اگر میں لکھ رہی ہوں اور مجھ پر گزری ہوئی لگ رہی ہے چیز، تو یہ میری کامیابی ہے میرے اپنے لیے. میں اپنے طور پہ سوچتی ہوں کہ جب میں اگر لکھوں تو وہ چیز میں اپنے اندر اتار کر لکھوں، میں اس کو محسوس کر کے لکھوں. تو یہ میرے لیے بہت بڑے کریڈٹ کی بات ہے. تو یہ بہت سی چیزیں، بہت سے لوگوں نے جنہوں نے اس طرف اشارہ کیا جو آپ پوچھ رہے ہیں.
ان میں اسلم جمشید پوری صاحب ہیں اور قدوس جاوید صاحب ہیں, مجید بیدار صاحب ہیں, رفیق جعفر صاحب ہیں, اور بھی کچھ لوگ ہیں جن کا بڑا احسان ہے مجھ پر. اور آپ لوگوں کے گروپ کا بھی, واٹس ایپ گروپ کا, جو اشارہ دیتے ہیں آپ لوگ کہ بھائی یہ آپ میں خوبی ہے, یہ آپ کو اس میں آگے بڑھنا ہے, یا یہ کچھ کمی نظر آ رہی ہے, تو میں بہت غور سے پڑھتی ہوں یہ آپ لوگوں کی کمنٹ کہ بھائی یا کوئی کہتا ہے کہ بھائی یہ بری چیز ہے یا یہ اچھی چیز ہے. میں بہت غور کرتی ہوں اس کو. یقیناً میں اپنے طریقے سے ہی لیتی ہوں, ہر آدمی کو اپنے طریقے سے ہی لینا چاہیے, لیکن یہ چیز ہے کہ میں اس کے بارے میں ہم الرٹ رہتے ہیں. میں کیا, آپ بھی اور سارے جتنے لکھنے والے ہیں, ہم لوگ الرٹ رہتے ہیں, ہم لوگ خبردار رہتے ہیں کہ ہم سے کوئی اچھی چیز نہ چھوٹ جائے. اس لیے ہم انسانوں کو بھی دیکھتے ہیں دھیان سے, اور آس پاس جو گزر رہا ہے یا پرانا گزرا ہے تاریخ میں, جغرافیہ اور ہر چیز, ساری نالج کو ہم لوگوں کو ساری دنیا کے بارے میں معلومات حاصل کرتے رہنے کی ضرورت ہے. جی, آپ کی یہ بات بہت پسند آئی کہ خیالی کردار سے بہتر ہے کہ ہم اپنے کردار آس پاس سے ہی اٹھائیں. تو اور دوسرا, سلام سر سے میں نے ایک دفعہ پوچھا تھا کہ افسانے کے تعلق سے, تو سر نے مجھ سے بال بھارتی میں پونا میں ہی کہا تھا کہ جو ہمارا اگر ہم حقیقت بیان کر رہے ہیں افسانے میں, تو وہ فکشن نظر آنا چاہیے, اور اگر ہاں, فکشن بیان کر رہے ہیں تو وہ حقیقت نظر آنا چاہیے. تو بالکل یہ بات بالکل. مجھے پسند آئی. اور آپ نے جو کہا کہ آپ کے ناول کے تعلق سے کسی نے کہا کہ تو آپ کے زندگی پر بیت چکا ہے, تو وہ آپ کے لیے واقعی میں کریڈٹ کی بات ہے. وہ جی بہت خوشی کی بات ہے کہ آگے پڑھنے والا یہ سمجھ رہے ہیں کہ یہ سب جو ہے ہوا ہے, تو حقیقت ہے وہ. تو بہرحال بہت اچھا لگا آپ کا یہ. اب آخری ہمارا سوال ہے کہ افسانہ نگاری کے تعلق سے, جو افسانہ نگاری یا ناول نگاری یا فکشن, یا ابھی فی الحال افسانچے جو ہے وہ لکھے جا رہے ہیں ہاں, اور خوب لکھے جا رہے ہیں, تو جی. آپ کا فکشن کے تعلق سے آپ کو کیا لگتا ہے, اس کا مستقبل آپ کو کیسا لگتا ہے؟ اور دوسرا کہ افسانہ نگاری اور افسانچہ نگاری آپ کی نظر میں کیا ہے؟ افسانچے کا جو فن ہے وہ اسٹیبلش ہو چکا ہے, اب اس کو کوئی پیچھے دھکیل نہیں سکتا. کوئی اس کا مذاق چاہے لوگ کتنا بھی اڑا لیں, اس کو جو کہیں جو بھی کہیں, لیکن افسانچہ جو ہے وہ اپنے آپ کو منوا چکا ہے. افسانچے کا جس کی صنف جو ہے اس نے اپنے آپ کو منوا لیا ہے. ہم لوگوں نے ابھی وہ آگے پیچھے ہوتے ہیں ہم لوگ اس کو ماننے میں, لیکن دیکھیے بہت پہلے سے انگریزی اور دوسری یورپین زبانوں میں, کچھ اور زبانوں میں بھی افسانچہ تو بہت پہلے سے لکھا جا رہا ہے. ہم لوگ ریڈرز ڈائجسٹ پڑھتے تھے بچپن سے, ہمارے گھر میں ریڈرز ڈائجسٹ آتا تھا, اس میں چھوٹے چھوٹے افسانچے ہوتے تھے. اب بھی ہوتے ہوں گے, اب نہیں آ رہا میرے ذہن. تو افسانچے میں جو ہے وہ اسی طرح سے ہم لوگوں کو کیئرفل رہنا چاہیے, خبردار رہیں کہ بھائی وہ اس کا مذاق نہ ہو جائے. جس سے افسانے میں بھی وہی ہے اور ناول میں بھی وہی ہے. جو ہم کام کریں, چاہے ہم چائے بنا رہے ہیں تو ایک چھوٹا کام ہے, چھوٹے وقت کا کام ہے, تو وہ بھی ہم لوگ دھیان سے دل سے کریں. اور ہم لوگ اگر کوئی بریانی بنا رہے تو بھی ہم دل سے کریں. تو جو کام ہے اس میں ہمارا تو دل لگنا چاہیے. جب دل نہیں لگے گا اور صرف ہم لکھیں گے تو, اور پھر میں نے وہی کہا نا کہ ہم جب لکھیں گے تو لکھنے کے بعد میں ہمیں خود ہی دیکھنا چاہیے کچھ وقت کے بعد کہ ہمیں خود پسند آتا ہے کہ نہیں, ہمیں خود اس میں کیا برا لگ رہا ہے, اچھا لگ رہا ہے. یہ تو ضروری ہے. بہت افسانچے نے اپنے آپ کو منوا لیا ہے, اب وہ پیچھے نہیں جانے والا ہے چاہے جو کچھ بھی بولے. یہ ہے کہ ہم لوگوں کو تھوڑا خبردار رہنا چاہیے, کیونکہ چھپ جاتی ہیں چیزیں تو آپ کے نام سے وہ آ جاتی ہیں باہر. آپ کتنے بھی اس کو ڈھانکنے کی کوشش کریں, اب یہ نہیں چاہیے مجھے افسانچہ, لیکن وہ جا چکا ہے پبلک میں, اور کہیں نہ کہیں اس کا ذکر ہوتا ہے. تو آپ کی اچھی چیزوں کا ذکر ہو تو زیادہ اچھا, ورنہ وہ لوگوں کو انتخاب کرنا پڑتا ہے اچھی چیزیں آپ کی چیزوں میں سے. تو یہ فن تو جو ہے وہ اب پیچھے نہیں ہٹنے والا, یہ تو آگے بڑھ چکا ہے. یہ جو آپ نے افسانچے کی حمایت میں جو مثال دی ہے یہ لاجواب ہے. میں اس کی مطلب کہ بریانی بنانا اور چائے بنانا, کہ ایسا نہیں ہے کہ ہم چائے بنا رہے ہیں تو اس کو بالکل بے احتیاطی کے ساتھ میں اس میں کچھ بھی ڈال دیں, شکر بھی کم ہے, چائے پتی بھی کم ہے, دودھ بھی کم ہے, اور بریانی بنائے تو بڑے اہتمام کے ساتھ بنائے. ایسا نہیں ہونا چاہیے. بہت اچھا لگا مجھے, بہت بہترین جو دلیل پیش کی آپ نے افسانچوں کے تعلق سے. نے کافی جوابات جو میرے ذہن میں سوالات چل رہے تھے اس کے جوابات آپ ساتھ ہی ساتھ آپ دیتے جا رہے تھے, تو بہت بہت خوشی ہوئی. بہت شکریہ. اور بہت شکریہ آپ کا. انشاءاللہ آئندہ ہمارا ابھی ایک سیریز چل رہی ہے ناول کی, تو اگر آپ اجازت دیں گے تو
آپ کے بھی ناول کی سلسلے وار جو ہے وہ سیریز جو ہے وہ ریکارڈ کر کے شروع کی جا سکتی ہے. تو آپ کی اگر اجازت رہے گی تو آپ ارے وہ کسی تو اب ناول کو آپ جو کا ہے، اب سب جی کچھ جی میرا جی جو لکھا ہوا جو چھپ چکا ہے وہ سب آپ جی کا ہے، اجازت کی تو ضرورت ہی نہیں ہے، آپ جس طرح استعمال کیونکہ کرنا چاہیں اس کو. یہ فکشن کے تینوں روپ جو ہے ناول، افسانہ اور افسانچہ، تو اس کے فروغ کے لیے ہم نے یہ شروع کیا ہے. اور اگر اس میں سلسلے وار آپ کا ناول آ جائے تو یہ سونے پہ سہاگا ہو جائے گا. ارے یہ ہم میری لوگوں کے خوش لیے بہت قسمتی. خوشی، جی جی ہم لوگوں کے لیے خوش قسمتی ہے. بہرحال آپ سے بات کر کے بہت بہت شکریہ. میں جی شکریہ ادا کرتا شکریہ ہوں. بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ.